सबसे पहले आपको बताते हैं कि हुकूमत का 20 मई से ट्रेन सर्विस चलाने का ऐलान। इसदाद कोरोना के एसओपीज पर अमल दरामद के साथ 30 ट्रेनें चलाई जाएंगी। मुसाफिरों को ऑनलाइन बुकिंग से टिकट मिलेंगे। मुसाफिरों के पास अपने मास्क, ग्लव्स, सैनिटाइजर और साबुन लाजमी करार दे दिया गया। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। आपको बताएं कि हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन में नरमी। फैसलाबाद की ट्रांसपोर्ट को भी एसओपीज के तहत खोलने की इजाजत दे दी गई। जुज़वी तौर पर ट्रांसपोर्ट बहाल हो गई, मगर एसओपीज पर अमल दरामद ना हो सका। रिपोर्ट करेंगे मोहम्मद रमजान। अप्रैल में शुरू होने वाले लॉकडाउन में नरमी के बाद ट्रांसपोर्ट को भी एसओपीज के तहत खोल दिया गया, जिससे जुज़वी तौर पर ट्रांसपोर्ट बहाल हो गई, मगर एसओपीज पर अमल दरामद नजर नहीं आ रहा। जनरल बस स्टैंड पर आने वाले मुसाफिरों और अमले ने मास्क नहीं पहने, जबकि डिसइंफेक्शन का भी कोई बंदोबस्त नहीं। मुसाफिरों की तादाद भी इंतहाई मुख्तसर है, जिस पर ट्रांसपोर्टर्स परेशान हैं। पाकिस्तान रोड वर्कर्स एसोसिएशन के सदर मियां शहबाज और सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट ऑनर एसोसिएशन हाजी मोहम्मद इसहाक भट्ट का कहना था कि एसओपीज पर अमल दरामद होगा। साढ़े पैसेंजर ने साड़ी सवारियां ने 15% 20% गवर्नमेंट ने कहा ਅਸੀਂ ਕਿਰਾਇਆ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਔਰ ਹਰ ਮੁਸਾਫਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਾਸਕ ਵੇਖੋ ਸਾਰੀ ਮੁਸਾਫਰ ਤੇ ਪਹਿਨੇ ਆ। ਸਾਡੇ ਕਲੀਨਰ ਡਰਾਈਵਰ ਹੈਲਪਰ ਬਿਲਕੁਲ ਅਸੀਂ 100% ਜਿਹੜੇ एसओपी ਨੇ गवर्नमेंट ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾबिक ਚੱਲਾਂਗੇ। मास्क पहना हुआ है और ये कनौरा की जो है ना हाथ धोएंगे, उसके बाद जो है ना वो दस्ताने भी चाड़ेंगे और मास्क भी पहना होगा, गाड़ी में बैठेंगे और जो गवर्नमेंट ने आर्डर दिया है वो उस पर अमल करेंगे। फ्यूल का खर्चा तो बिल्कुल पूरा नहीं होता। अगर हमारी गाड़ी है ना 44 सीटर तो हम 44 सवारी बैठाएंगे और गवर्नमेंट के एसओपीज पर हम पूरा अमल करेंगे और हम मास्क भी देंगे, सैनिटाइजर भी इस्तेमाल करेंगे, गाड़ी की सफाई भी करेंगे। हुकूमत ने ट्रांसपोर्ट खोलने की इजाज़त तो दी, मगर एसओपीज पर अमल दरामद और ट्रांसपोर्टर्स के मसाइल के हल के लिए कोई ठोस हिकमत अमली नहीं बनाई गई। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। आपको बताते हैं कि पाकिस्तान की तारीख का तवील तरीन कुरान पाक का नुस्खा तैयारी के मराहिल में है। फैसलाबाद के कारी इम्तियाज हैदर का कहना है कि 6 माह में तर्जुमे के साथ कुरान पाक मुकम्मल कर लेंगे। तफसीलात शाहिदा परवीन की इस रिपोर्ट में। फैसलाबाद से ताल्लुक़ रखने वाले कारी इम्तियाज हैदर को ये एजाज़ हासिल है कि उन्होंने कुछ अरसा पहले भी पाकिस्तान का तवील तरीन कुरानी नुस्खा लिखा। कमिश्नर इशरत अली की हिदायत पर तर्जुमे के साथ तवील तरीन कुरान पाक लिखने का एजाज़ हासिल कर रहे हैं। ये दुनिया का पहला तर्जमे के साथ हाथ से लिखा हुआ नुस्खा होगा और कंप्लीट करने के बाद हम इंशाल्लाह ताला इसको कमिश्नर फैसलाबाद जहाँ कहेंगे हम इसको ओपनिंग के लिए आवाम के लिए रख देंगे जी। कारी इम्तियाज अहमद का कहना है कि मुख्तलिफ कलर्स का इस्तेमाल करके 2 माह से वो इस कुरान पाक को पेनाफ्लेक्स पर लिख रहे हैं। 12 रबीउल अव्वल तक ये कुरान पाक मुकम्मल लिखा जाएगा। कि एक सफ़े की जो लंबाई है अल्हम्दुलिल्लाह वो 40 फुट लेंथ में होगा और 4.5 फुट चौड़ाई में होगा। 30 सफ़ात पर ये मुश्तमिल होगा और 3 जिल्दों में होगा। 10 जिल्द का एक कुरान शरीफ इंशाल्लाह ताला होगा। कारी इम्तियाज अहमद का कहना है कि कुरान पाक लिख कर दिली सुकून में। आपको बताएं कि रमज़ान के बाबरकत महीने में वालिदैन और उनकी शफ़क़त से महरूम नन्हे बच्चों के लिए चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में इफ्तारी का एहतमाम किया गया। इसी पर रिपोर्ट करेंगे राना कमर अरशाद। रमजान के बाबरकत महीने में लावारिस नन्हे बच्चों के लिए चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में इफ्तारी का एहतमाम किया गया। सियासी और समाजी कारकुन तहमीना रियाज की जानिब से इफ्तारी का एहतमाम किया गया। बच्चों के लिए मुख्तलिफ खानों के साथ साथ भरपूर इफ्तारी का एहतमाम किया गया। सियासी और समाजी कारकुन तहमीना रियाज का कहना था कि छोटे बेसहारा बच्चों के साथ इफ्तारी करने में बहुत मजा आया। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर इजाज असलम डोगर का कहना था कि इस तरह बच्चों की हौसला अफजाई होती है। बच्चों के लिए एक बहुत बड़ी चेंज आई है कि उनको अपनी फैमिली जैसा माहौल मिला और उन्होंने इसको एंजॉय करते हुए हमारे साथ इफ्तारी की है। जी, आज हमारी फोकल पर्सन फैसलाबाद सिटी की मैडम तहमीना रियाज ने बच्चों के लिए इफ्तारी का एहतमाम किया था, जिसमें वो बच्चों ने मुख्तलिफ डिशेस इंजॉय की हैं और बच्चों ने बड़ा मज़ा किया है और ये इस्लामी फ़रीज़ा है और अल्लाह ताला इसका अजर दे मैडम को। मैडम तहमीना का यहाँ पर हमारे बच्चों के साथ आकर अफ्तारी करना एक बहुत खुश आइंद अमल है। इससे हमारे बच्चों की एक हौसला अफजाई होती है। उन्हें महसूस होता है कि हमारे साथ हमारे ख़ानदान का हिस्सा हैं ये लोग जो हमारे साथ शामिल हैं और हम अकेले और लावारिस नहीं हैं। इफ्तार में बच्चों ने भी खुशी का इजहार किया। बच्चों का कहना था कि वो बहुत खुश हैं और मज़े के खाने भी खाने को मिले। आज हमारी मैडम आई है, मैडम समीना थे, वो सारी चीज वो लगाया, हमें इफ्तारी पे बहुत मजा आया। हमारे साथ मैडम इफ्तारी करने आए और हमें बहुत अच्छे खाने भी खाए और हमें बहुत मजा आया है। नन्हे और बेसहारा बच्चों को खुशी का मौका फराहम करना अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने का जरिया है। कैमरामैन मौजम अली के साथ कमर इरशाद, फैसलाबाद। फैसलाबाद में पोलियो के हमले का खदशा। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने खतरे की घंटी बजा दी। चकेरा के मकाम पर सिवरेज में पोलियो वायरस की तस्दीक हो गई है। रिपोर्ट कर रहे हैं अज़ादार हुसैन।
NIH اسلام آباد کی جانب سے فروری اور مارچ کی رپورٹ جاری کر دی گئی ہے جس میں چکیرہ کے مقام پر سیوریج میں پولیو وائرس کی تصدیق کی گئی ہے۔ ایسے میں ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے فیصل آباد میں پولیو کے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ جب سے کرونا وائرس کی وبا آئی ہے پولیو ٹیمیں ان کے گھروں میں بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے نہیں آئیں۔ صبح جانے 7 بجے تے ہون آیا کی پتہ آمدن یا نہیں آمدن تھان جھوٹ ماری پر میری اکھی نہیں دیکھ بھائی جان پہلے آمدے سی تے ہن مہینہ کو ہوگا تے کرونا دی وجہ تو کوئی پولیو دی کوئی ٹیم نہیں آ رہی۔ ہاں نہیں آ رہی ہیں بھائی، مہینہ کو ہو گیا نہیں آ رہی۔ محکمہ صحت انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ٹیمیں کریش مہم کے تحت گھر گھر جا کر بچوں کو پولیو سمیت دیگر موذی امراض سے بچانے کے لیے حفاظتی ویکسین اور انجیکشن لگا رہی ہیں۔ پچھلے 2 مہینے کا جو سیمپل آیا دونوں میں جو ہے وہ پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ SOPs کے مطابق جہاں پہ یہ پازیٹیو آتا ہے وہاں پہ ہم اس کا جو ہے وہ ایک کریش پروگرام کرتے ہیں اور کیس رسپانس کرتے ہیں، وہ اس کا پلان بنا دیا اور ہماری ٹیموں نے اس کو شروع کر دیا۔ سعود ڈاکٹر بلال احمد ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر سائن آف۔ رواں سال جڑاوالا میں 2 بچوں میں پولیو وائرس کی تصدیق بھی کی جا چکی ہے۔ کیمرامین محمد قمر بوٹا کے ساتھ عزادار حسین، فیصل آباد۔ اور گیٹس فارما کے زیر اہتمام سٹی نیوز نیٹ ورک کے ہیڈ آفس میں کام کرنے والے ملازمین کے جدید طریقہ کار کے تحت خون کے نمونوں سے اسکریننگ کی گئی۔ مزید تفصیلات عفیفہ نصر اللہ کی اس رپورٹ میں۔ سٹی نیوز نیٹ ورک ہمیشہ ہی ملازمین کی صحت کے حوالے سے محتاط رہا ہے، اسی لیے گیٹس فارما کے زیر اہتمام سٹی نیوز نیٹ ورک کے ہیڈ آفس میں کورونا کے حوالے سے اسکریننگ کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں ادارے میں کام کرنے والے ملازمین کی نہ صرف ہسٹری لی گئی بلکہ ان سے ان کے نفسیاتی اور جذباتی پہلوؤں کے متعلق بات کی گئی۔ گیٹس فارما کا یہ جدید ترین نظام مختلف اور منفرد نوعیت کا ہے، جس کی جانچ کے لیے 3 سے زائد ڈیسک بھی تشکیل دیے گئے، جہاں ملازمین کی فیملی رپورٹ، خاندانی پس منظر، گھر اور دیگر معلومات حاصل کی جاتی ہیں، جبکہ دوسرے ڈیسک پر ملازمین کے خون کے نمونے لیے گئے۔ یہ بیسیکلی اینٹی باڈی ٹیسٹ ہے جس میں کہ جو آپ کے جو امپلائیز ہیں ان کو اسکرین کیا جائے گا اور یہ دیکھا جائے گا کہ کون سے ایسے امپلائی ہیں جو کہ کووڈ-19 جو ہے نا وہ پازیٹیو ہیں۔ تو ہمارے اس وقت مور دین 25 کولیگز یہاں پہ جو ہے نا وہ موجود ہیں جو اس ریپڈ اسکریننگ ٹیسٹ کو جو ہے نا وہ پرفارم کر رہے ہیں۔ دوسری جانب کورونا کی اسکریننگ کروانے والے ملازمین کا کہنا ہے کہ سٹی نیوز نیٹ ورک کی انتظامیہ کا یہ اقدام انتہائی قابل تحسین ہے۔ جب سے یہ کرونا وائرس کی وبا آئی ہے اب تک ہم 3-4 مرتبہ سٹی نیوز نیٹ ورک نے ہمارے جو کووڈ-19 ٹیسٹ کروائے ہیں اور جن لوگوں کے انفارچونیٹلی پازیٹیو بھی آئے ہیں ان کا پراپر علاج کروایا، ان کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں۔ میں نے کافی اداروں میں کام کیا مگر اس ادارے جیسا کوئی نہیں دیکھا۔ یہ ہر 6 ماہ بعد ہمارے تمام امپلائی کا ٹیسٹ کراتا ہے۔ میں یہاں پہ ٹیسٹ کروانے کے لیے اور میں ایک خوش آئین ہے کہ ہمارا ادارہ جو ہے وہ تمام جتنے ملازمین ہیں ان سب کا ٹیسٹ کروا رہا ہے، جس سے ہم لوگ بہت کمفرٹیبل ہیں۔ اسکریننگ کی سب سے اہم بات یہ ہے کہ ٹیسٹ ہونے کے فوری 45 منٹ بعد خون کی ٹیسٹ کا رزلٹ دیا جائے گا۔ اور عید قریب آتے ہی مٹن اور بیف کے گوشت کے ریٹس بڑھنے لگے۔ بکرے کا گوشت سرکاری ریٹ سے زائد میں فروخت ہو رہا ہے۔ بچیانہ سے رپورٹ کریں گے رانا احسان۔ سرکاری ریٹ پر بکرے کا گوشت 750 کے بجائے 950 جبکہ بیف 375 کے بجائے 450 میں فروخت ہو رہا ہے۔ گوشت کے بڑھتے ریٹ سے شہری پریشان دکھائی دیے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ جیسے جیسے عید قریب آ رہی ہے برائلر گوشت کی قیمتیں بڑھنے کے ساتھ ہی مٹن اور بیف کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ گوشت کے ریٹس کو کم کیا جائے تاکہ غریب بھی خرید سکیں۔ ریٹ میں بہت زیادہ اضافہ ہے ان کا، تو ہمیں گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ یہ گورنمنٹ ریٹ پر ہم کو گوشت۔ قصاب کہتے ہیں مارکیٹ سے مہنگے جانور خرید کر سستا گوشت بیچنا مشکل ہے۔ مہنگا جانور خرید کر سرکاری ریٹ پر فروخت کریں تو پیسے کم پڑ جاتے ہیں۔ گاؤں میں جاتے ہیں تو ذمہ دار کا کٹا 30,000 روپے کا ہوتا ہے جبکہ وہ کہتا ہے کہ میں نے 50,000 ہی لینا ہے۔ ایک اس کے پاس جانور ہوتا ہے اور سب قصابوں کو بتا کر فٹو پر جاتا ہے، لہٰذا اس وجہ سے جانور بہت مہنگے ملتے ہیں۔ ہمیں گورنمنٹ ریلیف دے۔ گوشت کی بڑھتی قیمتوں سے جہاں شہری شکوہ کر رہے ہیں وہیں قصاب بھی حکومت سے سرکاری ریٹ بڑھانے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں آٹا بحران سر اٹھانے لگا۔ گندم کی غیر قانونی ذخیرہ اندوزی روکنے کے لیے محکمہ خوراک کی جانب سے فلور ملز میں چھاپے مارے گئے۔ پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن نے فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں ملز بند کر دی۔
गंदम की जखीरा अंदोजी रोकने के लिए महकमा खुराक की जानिब से फ्लोर मिल्स पर छापे मारे जा रहे हैं, जिस पर पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने आज से फैसलाबाद समेत पंजाब भर में मिल्स बंद करने का ऐलान किया है। फैसलाबाद समेत पंजाब भर में आटे का बहरान पैदा होने लगा है। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन का शिकवा है कि फ्लोर मिल्स पर गैर कानूनी छापे मारे जा रहे हैं, जिस वजह से आटे की सप्लाई मुतासिर हो रही है। मिल्स मालिकान का कहना है कि सरकार हाथ हल्का रखे। जो भी हम गंदम खरीद रहे हैं, हमारी जो पार्टीज प्राइवेट हैं, जो जिम्मेदार हैं, हमें गंदम मिल में भिजवाते हैं, वो गंदम मार्केट से परचेज गांव से लेते हैं। लेने के बाद जब उसको ऑन रोड लेके आते हैं तो फूड वाले वो गंदम रास्ते में पकड़ लेते हैं, गंदम मिल में आने नहीं दे रहे। डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर अली इमरान ने कहा है कि मुकर्रर करदा कोटा ही जखीरा करने की इजाजत होगी। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। फैसलाबाद समेत पंजाब भर में गंदम की कटाई मुकम्मल होने लगी। गंदम को जखीरा करने से कबल एहतियाती तदाबीर कितनी ज़रूरी हैं? माहिरीन ज़राअत ने काश्तकारों को गंदम ज़ाया होने और वजन कम होने से बचाने के लिए मशवरे दे दिए। ये रिपोर्ट देखिए। फैसलाबाद समेत पंजाब भर में गंदम की कटाई मुकम्मल होने के करीब है। माहिरीन ज़राअत का कहना था कि घरों में स्टोर होने वाले गंदम पर कीड़े मकोड़े और चूहे हमला आवर हो सकते हैं, इनको बर वक्त तल्फ करना ज़रूरी होता है। डायरेक्टर गंदम डॉक्टर जावेद अहमद का कहना था कि गंदम को महफूज रखना भी बहुत ज़रूरी है। अगर कीड़े मकोड़े या चूहे हमला कर दें तो गंदम का बड़ा हिस्सा ज़ाया हो सकता है। गंदम में नमी भी नहीं होनी चाहिए, वरना इसका वजन कम हो सकता है। गंदम को सबसे पहले तो ये है कि 10% से कम नमी में स्टोर करना चाहिए, यानी उस वक़्त दाने में नमी 10% से ज़्यादा ना हो, क्योंकि अगर ग्रेन में नमी ज़्यादा हो तो वो कीड़े मकोड़ों का हमला उस पर ज़्यादा होता है। तो दूसरे नंबर पे ये है कि जो स्टोर्स हैं उनको पहले अच्छे तरीके से स्प्रे करके साफ़ किया जाए। माहिरीन कहते हैं कि गंदम जखीरा करने से कबल और बाद में वक्तन फ़वक्तन कीड़े मार अद्वियात का इस्तेमाल इंतहाई मुफीद होता है। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ अब्दुर्रहमान, सिटी 41। चिनियोट में 5 गंदम खरीदारी मराकज़ पर गंदम की खरीदारी सुस्त रवि का शिकार है। रवां और आइंदा साल आटे का बहरान बरकरार रहने का खदशा पैदा होने लगा। रिपोर्ट करेंगे बाबर मुनीर। जिला भर में बनाए गए 5 गंदम खरीदारी मराकज़ पर खरीदारों का रश न होने के बराबर है, जिससे न सिर्फ गंदम मुहिम सुस्त रवि का शिकार होती नजर आ रही है, बल्कि टारगेट पूरा करना भी चैलेंज बन गया है। ओपन मार्केट से गंदम का रेट बढ़ने से मुश्किलात बढ़ गई हैं। हमने इस वक्त 49,400 बोरी 74,000 बोरी के अगेंस्ट ये टारगेट पूरा कर लिया है। तकरीबन ये कोई 67% बनता है। और जहाँ तक बारदाने की किशंस का बात है, वो 67,500 थैला जो जारी किया जा चुका है। स्लो जरूर प्रोसेस है। सेंटर कोऑर्डिनेटर PR चिनियोट डॉक्टर शहबाज अहमद का कहना था कि काश्तकारों ने चिनियोट और चक 11 में गंदम की बजाय मकई, बाजरा, चारा जात और दीगर सब्जी की फसलें काश्त कर रखी हैं, जिस वजह से गंदम की काश्त कम हुई है। जब गंदम काश्त होती है उस वक्त ये सब्जियाँ जैसे मटर और आलू वगैरह होते हैं, ये उसकी वजह से थोड़ा सा ना इस एरिया में गंदम दूसरे सेंटर के निस्बत थोड़ी सी कम होती है। डॉक्टर शहबाज अहमद का कहना था कि शहरी आबादी ज्यादा होने से गंदम खरीदारी और टारगेट पूरा करने में मसाइल का सामना है, ताहम कोशिश है कि जल्द सरकारी टारगेट मुकम्मल कर लिया जाए। कैमरामैन मोहम्मद औरंगजेब के साथ बाबर मुनीर, सिटी 41, चिनियोट। फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के सेल्स टैक्स का मामला। कंपनी ने मार्च के 68 करोड़ रुपए पर एपलेट टर्मिनल से स्टे ऑर्डर हासिल कर लिया। फेस्को ने रीजनल टैक्स दफ्तर के फैसले के खिलाफ एपलेट टर्मिनल इनलैंड रेवेन्यू से स्टे ले लिया। रिपोर्ट कर रहे हैं उमैर अजमत। बिजली की तकसीम कार कंपनी फेस्को ने मार्च के सेल्स टैक्स के मामले पर एपलेट ट्रिब्यूनल इनलैंड रेवेन्यू से स्टे ऑर्डर हासिल कर लिया। फेस्को बिजली के माहाना बिलों पर सार्फिन से टैक्सेस वसूल करती और फिर इसे FBR को जमा करवाया जाता है। फेस्को हुकाम के मुताबिक कोरोना वायरस के बायस रिकवरियां मुतासिर हो रही हैं। 1400 मिलियन रुपए टैक्स की मद में कौमी खजाने में जमा करवाए हैं। ताहम 68 करोड़ रुपए के लिए एपल ट्रिब्यूनल स्टे ऑर्डर जारी कर दिया है। एपल ट्रिब्यूनल ने 45 रोज के लिए हुक्म मुतनाज़ी जारी किया। आइंदा पेशी पर फ़रीक़ैन को तमाम रिकॉर्ड और तफसीलात पेश करने की हिदायत भी की गई है। कैमरामैन मुजाहिद अली के साथ उमैर अजमत, फैसलाबाद। और फैसलाबाद में असिस्टेंट डायरेक्टर PHA राना सज्जाद की जानिब से सरकारी मशीनरी के जरिए मिट्टी चोरी और फसलें उखाड़ने की मुबैना कार्रवाई की गई। साहिल मोहम्मद अमजद ने DG PHA को दरख्वास्त लिख दी। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद रमजान मिर्जा। फैसलाबाद PHA में टाउन इंचार्ज राना सजाद और चक 58 के मोहम्मद अमजद के माबैन अराजी का तनाज़ा है। मुबैना तौर पर राना सजाद ने PHA का सरकारी ट्राली ट्रैक्टर इस्तेमाल करते हुए मिट्टी चोरी और मुतनाज़ा अराजी पर फसलें तबाह कर दी। साहिल मोहम्मद अमजद ने सारे वाक़े पर DG PHA को दरख्वास्त लिख दी और मौक़िफ़ इख्तियार किया कि राना सजाद ने धमकियाँ भी दी हैं। मेरा रकबा कार्ड जिम्बे में वाक़या है। इस पर असिस्टेंट डायरेक्टर राना सजाद ने हमरा सरकारी मशीनरी और 40-50 PHA के मुलाजमीन के साथ कब्ज़ा कर लिया है। मेरी आला हकाम से गुजारिश है कि मुझे इंसाफ दिलाया जाए और मेरा रकबा बागज़ार कराया जाए।
درخواست پر PHA انتظامیہ نے انکوائری شروع کر دی ہے۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ محمد رمضان مرزا، فیصل آباد۔ اور کورونا لاک ڈاؤن کے باعث محکمہ سوئی گیس کے بیشتر آپریشن مکمل طور پر بند ہیں، تاہم کسی بھی قسم کی لیکیج، کم پریشر یا ہنگامی صورتحال میں صارفین ہیلپ لائن پر اپنی شکایات درج کروا سکتے ہیں، جس پر ایمرجنسی ٹیم فوری اقدامات کرنے کی پابند ہوگی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ کرونا وائرس سے پیدا شدہ صورتحال میں محکمہ سوئی گیس نے بھی اپنی سرگرمیاں محدود کر رکھی ہیں، تاہم ایمرجنسی آپریشن جاری ہیں۔ سوئی گیس لیکیج، پریشر کی کمی یا دیگر مسائل کی شکایات ہیلپ لائن پر درج کروائی جا سکتی ہیں۔ صارفین اپنی شکایت SNGPL کے لینڈ لائن نمبر 0419210043 پر درج کروا سکتے ہیں۔ SNGPL حکام کے مطابق لاک ڈاؤن میں ایمرجنسی سے متعلقہ شکایات کے ازالے کے لیے کمپلینٹ سیل کو فعال کیا جائے گا۔ SNGPL حکام کے مطابق کورونا کے باعث ایمرجنسی اور بلنگ کے علاوہ دیگر آپریشنز بند ہیں۔ کیمرامین مجاہد علی کے ساتھ عمیر عظمت، سٹی 41۔ جھنگ میں مرکزی نائب صدر نون لیگ مریم نواز کی ہدایت پر ضلعی رہنما آصف علی شاہد اور خواتین ونگ کی جانب سے مستحق افراد کو راشن تقسیم کا دوسرے مرحلے کا آغاز ہو گیا۔ جنگ میں پاکستان مسلم لیگ نون کی مرکزی نائب صدر مریم نواز کی ہدایت پر ضلعی رہنما آصف علی شاہد اور خواتین ونگ کی جانب سے مستحق افراد کو راشن کی تقسیم جاری ہے۔ وومن ونگ کی صدر آمنہ آفتاب اور کارکنوں نے 100 کے قریب مستحق خاندانوں میں راشن تقسیم کیا۔ آمنہ آفتاب کا کہنا تھا کہ مریم نواز اور اعلیٰ قیادت کی ہدایت پر کورونا ایمرجنسی میں خواتین ونگ کی کارکنان تمام اقدامات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہیں۔ ہم نے حسب وعدہ اپنے دوسرے فیز میں پاکستان مسلم لیگ نون وومن ونگ ضلع جھنگ کے پلیٹ فارم سے آج تقریباً 150 سے زائد مستحق خاندانوں میں راشن جو ہے وہ تقسیم کیا جا رہا ہے، اور محترم نواز شریف، شہباز شریف، حمزہ شہباز، رانا ثناء اللہ اور محترمہ مریم نواز کی ہدایات کے مطابق ملک کے دوسرے حلقوں میں بھی راشن تقسیم کرنے کا سلسلہ آج جاری ہے۔ کارکنوں نے راشن کی تقسیم میں پرجوش انداز میں حصہ لیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ضلعی رہنما آصف علی شاہد کے ساتھ مل کر کورونا ایمرجنسی میں مثبت کردار ادا کریں گے، جبکہ مسلم لیگ نون مشکل کی گھڑی میں عوام کے ساتھ کھڑی ہے۔ مادر جمہوریہ محترمہ کلثوم نواز نے پاکستان کی ایجوکیشن اور فیملی دیکھ بھال کے لیے جو سلسلہ جاری کیا ہے، ان کے اس مشن کو انشاءاللہ جاری رکھیں گے۔ پاکستان مسلم لیگ پاکستان کے عوام کو کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑے گی۔ وومن ونگ کی صدر آمنہ آفتاب کا مزید کہنا تھا کہ عید سے قبل راشن تقسیم کے تیسرے مرحلے کو مکمل کیا جائے گا، جس میں مزید خاندانوں کو اشیاء خورنوش کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی۔ کیمرامین وسیم عزیز کے ساتھ اویس خان، سٹی 41 جنگ۔ SSP CIA کی سربراہی میں CIA کی ٹیم نے کارروائی کی۔ شہر میں کار چوری کا بین الاضلاعی 2 رکنی گینگ گرفتار کر لیا۔ 8 کاریں بھی برآمد۔ پریس کانفرنس میں متاثرین کے حوالے کر دی۔ تفصیلات فرزانہ صدیق کی اس رپورٹ میں۔ SSP CIA کاشف اسلم کی سربراہی میں CIA ٹیم نے شہر کے مختلف علاقوں سے گاڑیاں چرانے والا بین الاضلاعی 2 رکنی چور گینگ گرفتار کر لیا۔ تشکیل دی جانے والی ٹیم نے جدید ٹیکنالوجی کو بروئے کار لاتے ہوئے ان ملزمان کو قانون کے شکنجے میں جکڑا۔ ملزمان جو ہیں وہ پرانے بھی ریکارڈ یافتہ ہیں کار چوری میں، اور جو ہم نے 8 مقدمے یہاں پر دیے ہیں، یہ انشاءاللہ ان سب میں چالان ہوں گے اور گرفتار بھی ہوں گے۔ اس کے علاوہ بھی جو انہوں نے کار چوری کی وارداتوں کا انکشاف کیا ہے، انشاءاللہ اس میں بھی ہم ریکوری کر کے ان کو چالان کریں گے۔ CIA ٹیم نے ملزمان سے دوران تفتیش شہر کے مختلف علاقوں بٹالہ کالونی، منصور آباد، پیپلز کالونی، گلبرگ، کوتوالی اور جھنگ بازار سے چرائی جانے والی 63 لاکھ مالیت کی 8 کاریں برآمد کروائیں۔ 8-9 ماہ پہلے گم ہوئی تھی، اور اس میں چور جو ہے پولیس CIA نے پکڑے ہیں، اور وہ پکڑنے کے بعد آج ماشاءاللہ ہمیں یہ گاڑی واپس دے دی گئی ہے۔ کرولا GLA تھی۔ افسران کی مہربانی سے اب ہمیں گاڑی مل گئی ہے، بالکل اچھی حالت میں ملی ہے۔ CPO سہیل چودھری نے CIA پولیس کی ٹیم کو نقد انعام اور اعزازی سرٹیفکیٹ دینے کا اعلان کیا ہے۔ کیمرامین محمد شاہزیب کے ساتھ فرزانہ صدیق، سٹی 41 فیصل آباد۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یوتھ ونگ ریجنل گورننگ کمیٹی نارتھ پنجاب کے عہدیداران کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ یوتھ ونگ ریجنل گورننگ کمیٹی نارتھ پنجاب کے لیے ڈپٹی سیکرٹری جنرل فیصل آباد سے منتخب ہو گئے۔ چیف آرگنائزر پاکستان تحریک انصاف سیف نیازی نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ احسن سندھو تحریک انصاف یوتھ ونگ کے ڈپٹی سیکرٹری جنرل منتخب ہو گئے۔ انہوں نے ذمہ داری کا حلف بھی اٹھا لیا۔ اس موقع پر انہوں نے تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے عوامی خدمات سر انجام دینے کے عزم کا اظہار بھی کیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ احسن سندھو تحریک انصاف یوتھ ونگ کے ڈپٹی سیکرٹری جنرل منتخب ہو گئے اور انہوں نے ذمہ داری کا حلف بھی اٹھا لیا۔ تاہم اس موقع پر انہوں نے تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے عوامی خدمات سر انجام دینے کے عزم کا اظہار بھی کیا۔